माय डियर व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक दफ़ा फिर आपके सामने हाज़िर खिदमत हूँ एक और टॉपिक के साथ, विच इज़ एसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ स्टेट। चूँकि ऑलरेडी मैंने एक वीडियो स्टेट के हवाले से आपके सामने पेश की हैं, तो मैंने सोचा कि एसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ स्टेट को भी आपके सामने डिस्कस कर दो, क्योंकि उसका दूसरा पार्ट है। और इंशाल्लाह इसमें जो कंसेप्ट्स आते हैं, ख़ुसूसी तौर पर जो इस्लामिक स्टेट का कंसेप्ट है या जो यूनिवर्सल स्टेट का कंसेप्ट है, इस पे भी इंशाल्लाह मैं अलग अलग मुख्तसरन वीडियोस करना चाहता हूँ। अलावा अज़ीन इसके जो एलिमेंट्स है स्टेट के, जिसको मैं अभी आपके सामने एक्सप्लेन करूँगा इंशाल्लाह, तो मैं चाहता हूँ कि गवर्नमेंट, जो कि एक कम्प्रहेंसिव टर्म है, फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट है या गवर्नमेंट के ऑर्गन्स किया है, इसको डिटेल में इंशाल्लाह एक और वीडियो में आपके सामने रखूँगा। सेम इज़ द केस विद सॉवरेनिटी। सॉवरेनिटी भी एक टफ़ किस्म का वो टॉपिक है, कॉन्सेप्ट है। बास स्टूडेंट्स को ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पाता, तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि सादा तरीन और आसान तरीन अल्फाज में मैं आपके सामने सॉवरेनिटी, लफ्ज़ सॉवरेनिटी और उसके जो फॉर्म्स है, उसके मुताबिक जो थ्योरीज हैं सॉवरेनिटी के हवाले से, वो आपको शॉर्टकट में इंशाल्लाह आपके सामने रखो, ताकि इसके बारे में भी आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए। तो अब स्ट्रेट फॉरवर्ड में आना चाहता हूँ एसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ स्टेट, जिसका उर्दू में माना है रियासत के लाजमी अनासर। लाजमी अनासर मीन वो अनासर, वो एलिमेंट्स जिसके बग़ैर रियासत का तसव्वुर इनकम्प्लीट है, रियासत का तसव्वुर हो नहीं सकता। और उसमें बाज़ ऐसे हैं जिसके बग़ैर रियासत बिल्कुल हो नहीं सकता। लिहाजा बेसिकली रियासत के चार अनासर होते हैं, चार। वेरी इंटरेस्टिंग और वेरी इजी टॉपिक है ये। रियासत के चार अनासर होते हैं। द फर्स्ट वन इज़ पॉपुलेशन, पॉपुलेशन। द सेकंड वन इज़ टेरिटरी, द थर्ड वन इज़ गवर्नमेंट, एंड द फोर्थ वन इज़ सॉवरेनिटी। यानी पहला जो अंसर है रियासत का वो है आबादी, दूसरा जो है वो है इलाका, तीसरा जो है वो है हुकूमत, और जो चौथा अंसर है वो है इक़्तिदार आला। गोया कि रियासत इन चार अनासर से मिलकर बना है। फिर आपको बताता चलो आपके इंटरेस्ट के लिए कि ये जो दो पहले अनासर हैं, एलिमेंट्स हैं, पॉपुलेशन और टेरिटरी यानी इलाका और आबादी, इसको हम पॉलिटिकल साइंस की ज़ुबान में फिज़िकल या मटीरियल एलिमेंट्स कह सकते हैं। वाई फिज़िकल एंड मटीरियल? बिकॉज आप उसको देख सकते हैं, पॉपुलेशन को आप उसको छू सकते हैं, आप उसको फील कर सकते हैं। और टेरिटरी इलाका भी एक डिफाइंड इलाका होता है, एरिया होता है, उसको देख सकते हैं, फिजिकली आप उसको वेरीफाई कर सकते हैं। और आबादी भी हर किसी रियासत में हम कह सकें, प्ला रियासत जो ज़्यादा पॉपुलस है उसकी आबादी ज़्यादा है, प्ला में कम आबादी है, इतनी आबादी है। तो ये दो जो है मालूम भी है, फिजिकल और मटीरियल एस्पेक्ट ये रखते हैं, इसलिए हम इस दो को फिजिकल या मटीरियल एलिमेंट्स कहते हैं। जहाँ तक बाकी दो का ताल्लुक है, जिसमें गवर्नमेंट आती है और दूसरा सॉवरेनिटी इक़्तिदार आला, तो इन दो को हम पॉलिटिकल और या स्पिरिचुअल एलिमेंट्स कहते हैं। पॉलिटिकल क्योंकि उसका ज़्यादा ताल्लुक पॉलिटिक्स से है, पॉलिटिकल एक्टिविटी से है। और स्पिरिचुअल एलिमेंट्स इस तरह कह सकते हैं कि गोया इसका कोई ज़ाहिरी वो फिजिकल एंटिटी नहीं होता, कोई ज़ाहिरी शक्ल हम नहीं कह सकते हैं इसका। मैंने एक किताब में ये चीज़ पढ़ी थी, ऑर्गेनिक थ्योरी ऑफ स्टेट के बारे में, तो उसमें यहाँ तक लिखा गया था कि फॉर एग्जांपल एक ह्यूमन बीइंग का जो बॉडी है ये एक रियासत है। तो इसमें पॉपुलेशन जिन जो आज़ा है, जो ऑर्गन्स है, ऑर्गन्स फॉर एग्जांपल कान है, आंखें हैं, हाथ हैं, पाँव हैं, जो ज़ाहिरी आज़ा है, आज़ा, बल्कि जितनी भी आज़ा है, जितनी भी ऑर्गन हैं, वो पॉपुलेशन को डिनोट करता है। और जहाँ तक टेरिटरी का ताल्लुक है, तो पाँव की उंगलियों से लेके सर के बालों तक और हाथ की उंगलियों तक, ये जितना भी हमारा एरिया बनता है, हमारा टेरिटरी बनता है, गोया कि ये रियासत की टेरिटरी उसको करार दिया गया है। जहाँ तक गवर्नमेंट का ताल्लुक है, तो गवर्नमेंट जो है वो कानून बनाती है, वो नापिस करती है, और इसके अलावा वो फैसले भी करती हैं। तो हमारे ह्यूमन बॉडी में
ہمارے ہیومن باڈی میں برین ایک ایسا عضو ہے، ایک ایسا آرگن ہے جو یہ 3 کام ٹھیک طریقے سے وہ انجام پاتا ہے. لہٰذا گورنمنٹ کو ہم برین سے تشبیہ دے سکتے ہیں اکارڈنگ ٹو ایکسپرٹس. اور جو آخری ساورینٹی ہے، تو ساورینٹی گویا کہ اصل میں جو روح ہے، جو اسپرٹ ہے، جو سول ہے انسان میں، انسانی باڈی میں، تو گویا کہ اصل میں ساورینٹی سے مراد وہی سول ہے. ہم کہہ سکتے ہیں کہ سول کہاں پہ ہیں؟ اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ پاؤں کی انگلی میں ہے سول، تو بالکل ہے، لیکن آپ کے بالوں میں تو وہاں بھی ہیں، آپ کے ان انگلیوں میں وہاں بھی ہیں، آپ کے اندر بھی ہیں، آپ کے باہر بھی ہیں. اور جب یہ ایک چیز نکل جاتی ہے انسانی باڈی سے، تو یہ باقی جتنی بھی چیزیں ہیں موجود ہوتی ہے، لیکن پھر ہم اس کو ایک مردہ لاش کہہ سکتے ہیں، اس کو ایک زندہ و تابندہ انسان نہیں کہہ سکتا. بلکہ جتنے بھی فنکشنز ہوتے ہیں اور جتنے بھی آرگن وہ فنکشنری آرگنز ہوتے ہیں، وہ ایک دم کام کرنا چھوڑ دیتا ہے. تو سیم از دا کیس تو ساورینٹی، جب ساورینٹی نکل جائے گویا کہ ریاست وہ مردہ لاش کی طرح بن جاتی ہے. تو اس کو ہم آرگینک تھیوری آف اسٹیٹ بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ میں نے ایک ایگزامپل آپ کے لیے وہ آپ کے سمجھانے کے لیے آپ کو دے دیا. تو کوئی کہ گورنمنٹ یعنی برین اندر کی چیز ہے، برین کو ہم ویسے ٹچ نہیں کر سکتے ہیں، فیل تو کر سکتے ہیں لیکن ویسے ٹچ نہیں کر سکتے. اور سیم از دا کیس اقتدار اعلیٰ، روح بالکل روح کے مانند ہے. روح ہر جگہ پہ موجود ہوتی ہے انسانی جسم میں، لیکن ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہاں پہ روح ہے یا وہاں پہ نہیں ہے. تو یہ پولیٹیکل یا اسپریچول ایلیمنٹس ہے جس کو ہم براہ راست ٹچ نہیں کر سکتے، جس کو ہم براہ راست دیکھ نہیں سکتے ہیں، اور ان دو کو ہم دیکھ سکتے ہیں. اب میں آنا چاہتا ہوں پاپولیشن. تو پاپولیشن کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو مختلف مفکرین نے مختلف طریقے سے اس کی بات کی ہے. فار ایگزامپل جو مفکر ہیں پلیٹو نے اپنی آئیڈیل اسٹیٹ، اس نے جو کنسیپٹ دیا ہوا تھا، جو اینشینٹ گریس میں اس نے جو کنسیپٹ آئیڈیل اسٹیٹ ایک مثالی ریاست کی اس نے بات کی ہے، تو اس کے لیے انہوں نے ایک فگر دیا ہوا تھا کہ 5040 افراد پہ ایک ریاست مشتمل ہوگی، اور یہ آئیڈیل اسٹیٹ ہوگی 5040. تو گویا اسے یہ بھی پتہ چلا کہ اصل میں اسٹیٹ کو جو سیویٹاس کہا جاتا تھا، روسوٹی اسٹیٹ کہا جاتا تھا، تو اصل میں 5040 اسی ٹائم یہ پاسبل آبادی تھی، یہ ممکن تھی یہ آبادی. لیکن آج کل میرے خیال میں ایک یونین کونسل، ایک ویلیج کی آبادی بھی 5040 سے زیادہ ہے. تو اسی ٹائم یہ کانسیپٹ ٹھیک تھا about population, but these days in modern days it's impossible to have such a minute population of a state. 5040 انتہائی کم آبادی ہے. اس کے علاوہ جو ارسطاٹل ہیں، ارسطاٹل نے یہ بات کہی ہے کہ آبادی نے اتنی کم ہونی چاہیے کیونکہ دشمن ملک آ کے اس کو ہڑپ کر سکے، اور نہ اتنی زیادہ ہونی چاہیے کہ اس کو مینیج نہ کر پاؤ، کہ اس کو وہ مینیجبل نہ ہو. اتنی زیادہ آبادی بھی نہیں ہونی چاہیے. اسی طرح فرینچ جو وہ تھنکر ہے روسو نے بھی ایک فگر دیا ہوا تھا کہ ایک مثالی ریاست وہی ہوگی جس کی آبادی 10,000 افراد یا بعض کتابوں میں 10,600 ان نفوس پہ مشتمل ہو. اتنے افراد ہوں گے، اس میں 10,000 یا 10,600 افراد ہوں گے، تو اٹ ول بی این آئیڈیل اسٹیٹ. لیکن اگر ہم جدید طور پر دیکھیں، جدید دنیا کو دیکھیں، دنیا کے جو تقریباً 195 جو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس ہیں ان کو اگر ہم دیکھیں، تو اس میں چائنا جیسی بڑی آبادی والی ریاستیں بھی موجود ہے، لیکن یہ وہ ریاست ہے. اور اسی طرح رشیا کو دیکھیں آپ، جو ایکس یو ایس ایس آر تھا. اسی طرح انڈیا کی آبادی کو، ایون پاکستان کی آبادی کو دیکھیں تو یہ بھی ریاست ہے. پاپولیشن اس کے کوئی لیمٹس، کوئی قطعاً کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رولز نہیں ہے کہ اتنی آبادی ہونی چاہیے. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو البانیہ، پاناما، یہ ویٹیکن سٹی، یہ چھوٹی چھوٹی ریاستیں ہیں جس کی آبادی بعض کے ہزاروں میں ہیں. دبئی کو دیکھو، ایون سعودی عرب کو دیکھیں، یہ چھوٹے چھوٹے آبادی والے ممالک ہیں، لاکھوں میں اس کی آبادی ہے. تو اس کے لیے کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رولز نہیں ہے کہ اتنی آبادی ہوگی تو پاپولیشن یہ اسٹیٹ کے لیے ایک ایلیمنٹ تصور کیا جائے. نہیں، چھوٹی بھی ہو سکتی ہے اور بڑے آبادی والے اسٹیٹس بھی ہو سکتے. ایگزامپلز میں نے دے دیے. اسی طرح اگر ہم دوسری پوائنٹ کی طرف آ جائے تو علاقہ جس کو ہم ٹیریٹری کہتے ہیں، تو ٹیریٹری کے لیے بھی کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رولز نہیں ہے،
بلکہ بعض ریاستوں کے علاقہ بعض ریاستوں کے ایریا کم ہیں اور بعض ریاستوں کے انتہائی زیادہ ہوتے ہیں، لیکن پھر وہی بات کہ علاقہ بھی اتنا ہونا چاہیے کہ ایزیلی مینیجبل ہو، خصوصی طور پر ایڈمنسٹریٹیولی پولیٹیکلی وہ مینیجبل ہو، اور اتنی کم بھی نہیں ہونی چاہیے کہ جو آبادی اس پہ رہ رہی ہو اس کے لیے رہائش کی جگہ نہ ہو، اس کے لیے ایگریکلچر کی جگہ نہ ہو، یعنی ان کے لیے وہ ضروریات زندگی، وہ احتیاجات، وہ ضروریات وہ مہیا نہ کر پا رہے ہو، تو ٹیریٹری بھی اتنی ہونی چاہیے۔ ٹیریٹری بھی امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے ریاست کے لیے۔ ہاں البتہ آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ ٹیریٹری کے بغیر ریاست کا تصور تھوڑا بہت اس لیے میں کہتا ہوں کہ فار ایگزامپل افغانستان میں جب رشین اٹیک ہو گئے 1979 میں، تو افغانستان کی حکومت نے اپنے علاقے کو چھوڑ کر، ٹیریٹری کو چھوڑ کر، پشاور سے وہ اپنے ریاست کو چلاتے تھے، اور جس کو ہم گورنمنٹ ان ایگزائل کہتے ہیں، یعنی جلا وطن حکومت کہہ سکتے ہیں۔ گویا کہ علاقہ وہاں پہ تھی، لیکن حکومت نے یہاں پہ آ کے اپنے علاقے پہ وہ حکومت کی، تو گورنمنٹ ان ایگزائل، جس کا مطلب یہ ہے کہ عارضی طور پر ٹیریٹری سے باہر گورنمنٹ ان ایگزائل بن سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو موجودہ جو دنیا ہے اس میں ہارڈ اینڈ فاسٹ رول اس طرح نہیں ہے کہ ہم کہہ سکیں کہ اتنی ٹیریٹری ہونی چاہیے۔ تو ٹیریٹری جس طرح میں نے ہیومن باڈی کا ایگزامپل دے دیا، دا موسٹ امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے، یعنی ٹیریٹری کے بغیر، میں نے جو پہلی والی بات کی اس کو ذرا کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں، ٹیریٹری کے بغیر تصور ہم نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ فزیکل انٹیٹی ہے، یہ میٹیریل ایلیمنٹ ہے۔ ہاں البتہ گورنمنٹ کے حوالے سے جو ایگزامپل میں نے افغانستان کی دی، تو گویا کہ گورنمنٹ وقتی طور پر ان ایگزائل ہو سکتا ہے، جلا وطن حکومت ہو سکتی ہے، لیکن اس طرح نہیں ہو سکتا کہ ٹیریٹری کے بغیر ریاست کا ہم تصور کریں۔ جو تیسرا ایلیمنٹ ہے دیٹ از گورنمنٹ، یہ بھی دا موسٹ امپورٹنٹ ہے، دا موسٹ امپورٹنٹ۔ میں نے بتا دیا کہ گورنمنٹ ان ایگزائل ہو سکتا ہے، یہ ایگزامپل تاریخ میں موجود ہے، لیکن گورنمنٹ جو ہے یہ ایک ایسی مشینری ہے، ایک ایسا ایجنٹ ہے through which the will of the state is expressed. Government is the machinery through which the will of the state is expressed. اور یہ visible instrument of the state power ہے حکومت۔ اصل میں یہ حکومت جو ہے یہ ریاست کی ترجمان ہوتی ہے، ریاست کی ایک اسپوکس پرسن کی طرح، ایک اسپوکس ایلیمنٹ ہے آف دی اسٹیٹ۔ اور پھر حکومت جو ہیں، حکومت تو یہ بنیادی طور پر 3 آرگنز یا 3 شعبوں پہ مشتمل ہوتا ہے، جس کو ہم لیجسلیچر، ایگزیکٹیو اور جوڈیشری کہتے ہیں۔ لیجسلیچر کو سادہ الفاظ میں مقننہ کہا جاتا ہے۔ مقننہ اللفظ میں خود یہ اس کا وہ معنی پڑا ہے کہ مقننہ مین وہ ارگن، وہ عضو حکومت کا جو کہ ملک کے لیے، آبادی کے لیے، ریاست کے لیے قانون سازی کا کام کرتا ہو۔ جہاں تک ایگزیکٹیو کا تعلق ہے تو ایگزیکٹیو کو ہم انتظامیہ کہتے ہیں، جو قوانین مقننہ بناتی ہیں، تو پھر اکارڈنگ ٹو دوز لاز، رولز، ریگولیشنز ملک کو، ریاست کو کا انتظام کرنے کے لیے، ریاست کو چلانے کے لیے یہ ایگزیکٹیو اپنا وہ کام کرتا ہے۔ ایگزیکٹیو پھر میں آپ کو بتاتا چلو کہ بیسیکلی 2 ٹائپس ہیں۔ اس کا ایک پولیٹیکل ایگزیکٹیو ہے، ایک سیاسی جو ہمارے پرائم منسٹر ہے جس کو ہم چیف ایگزیکٹیو کہتے ہیں، اور پھر فیڈرل منسٹرز ہوتے ہیں، پھر اسٹیٹ منسٹرز ہوتے ہیں، پھر جو مشیر وغیرہ ہوتے ہیں، یہ سارے پولیٹیکل ایگزیکٹیو میں آتے ہیں۔ سیم از دا کیس ان دا پروونسز، چیف ایگزیکٹیو پروونسز کے لیول پہ وزیر اعلیٰ ہوتا ہے، پھر اس کے ساتھ جو کابینہ ہوتی ہے، جو ایم پی ایز وغیرہ اور جو وزراء اور مشیران وغیرہ یہ ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ایگزیکٹیو کے ساتھ دوسرا جو ایگزیکٹیو اس کو ہم سول ایگزیکٹیو کہتے ہیں۔ فار ایگزامپل ایک پولیس اہلکار سے لے کے صوبے کے لیول تک، چیف سیکرٹری تک، آئی جی تک، اور پھر فیڈرل لیول پہ جتنی بھی بیوروکریسی ہے، جتنے بھی آفیسر ہیں، جتنے بھی فنکشنریز ہے جو مقننہ کے بنائے ہوئے قوانین کو نافذ کرنے میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں، ان کو ہم
सिविल एग्जीक्यूटिव या सिविल इंतज़ामिया कहते हैं। डिस्ट्रिक्ट आप डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को देखें, डिस्ट्रिक्ट सिविल इंतज़ामिया को देखें, तो ये बेसिकली दो किस्म का है। इंशाल्लाह हुकूमत जिस तरह मैंने बात की इस पर मैं अलहद एक वीडियो बनाऊंगा, तो फिर इसके जो फ़राइज़ होते हैं इन तीनों के, ये मैं आपके सामने रखूँगा। आखिर में हुकूमत का जो आर्गन है वो जुडिशरी है। जुडिशरी मीन अदलिया। अदलिया अदलिया का बुनियादी जो काम है वो आइन की तशरीह है। आइन की तशरीह बुनियादी काम है। फॉर एग्ज़ाम्पल मुक़न्निना के बनाए हुए क़वानीन, कोई गड़बड़ इसमें आ जाए, कुछ को मानता नहीं है, कोई टसल, कोई क्लेश, कोई मसला आ जाए, कन्फ्लिक्ट आ जाए मरकज़ और सूबों के दरमियान, सूबों के दरमियान, अफराद के दरमियान, हुकूमत और अफराद के दरमियान, तो जुडिशरी जो है, जुडिशरी जो हमारे पाकिस्तान की जुडिशरी वो सिंगल हायरार्किकल जुडिशरी हैं, तो वो उसी के मुताबिक, आइन के मुताबिक न सिर्फ फैसले वो करवाती हैं बल्कि साथ साथ एक्सप्लेनेशन और कमेंट्री ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ये बेसिक उसकी वो ड्यूटी है। बाज़ पॉलिटिकल साइंटिस्ट ने हुकूमत के आर्गन में मीडिया को भी शामिल किया है कि ये चौथा आर्गन है हुकूमत का, मीडिया उसका चौथा आर्गन है। वाकई मीडिया जो है एक ज़बरदस्त रोल प्ले करता है, तो ये है। आखिर में इक़्तिदार आला की तरफ आना चाहता हूँ, तो मुख्तसरन आपको ये बताता चलो कि इक़्तिदार आला जो है ये रियासत का वो इख्तियार है जिसके ज़रिए न सिर्फ रियासत इंटरनली जो इंटरनल सुपरमेसी है, अपने अपराध, शहरियों, तंजीमों, अंजुमनों, जितने भी इदारे हैं उनके ऊपर सुप्रीम पावर, सॉवरेनिटी, सुप्रीम पावर उनके पास होती है। यानी अंदरूनी तौर पर किसी भी रियासत के हुदूद के अंदर और पॉपुलेशन पर अपने आबादी पर वो इंटरनल सुपरमेसी रखता है, सॉवरेनिटी। और दूसरा जो उसका एस्पेक्ट है वो एक्सटर्नल इंडिपेंडेंस, यानी बैरूनी तौर पर इक़्तिदार आला बिल्कुल इंडिपेंडेंट होगा। इंडिपेंडेंट मीन कि कोई भी रियासत दूसरी रियासत किसी भी रियासत के अंदरूनी मामलात में न उसको मजबूर कर सकती है रियासत को कि आप इस तरह करें, न उसमें मुदाखलत कर सकती है, बल्कि ये अगर कोई रियासत इस तरह करती है तो ये इक़्तिदार आला के अगेंस्ट जाता है। तो ये ऑल अबाउट द एलिमेंट्स ऑफ द स्टेट, ये चीज़ें जो है मैंने आपके सामने रखी। एक बात इसमें आपको बताता चलो कि सॉवरेनिटी में जो है अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन आप उठा के देख ले तो वहाँ पे वी द पीपल ऑफ यूएसए, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, वो सॉवरन है। इसी तरह बरतानिया में पार्लियामेंट, सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू पार्लियामेंट ऑफ ग्रेट ब्रिटेन, बट इन पाकिस्तान सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह ऑलमाइटी। हमारे जो मुख्तदर हल्के हैं, जो गवर्नमेंट के फंक्शनरीज हैं, वो इन इख्तियारात को बतौर मुक़द्दस अमानत समझ के वो परफॉर्म करते हैं। वो न सिर्फ पाकिस्तानी अवाम के सामने जवाबदेह हैं बल्कि अल्लाह के सामने भी इससे बाकायदा तौर पर वो जवाबदेही होगी। तो इंशाल्लाह इसमें मैं अलहदा वीडियो बनाऊंगा। मैं साइड पे हो जाता हूं, अगर आप इसे करा। जी क्वेश्चन पूछिए। यूएसए बेटे, जिस तरह मैंने बात की कि ये इंटरनल सुपरमेसी और एक्सटर्नल सुपरमेसी, तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के जो तकरीबन 52 स्टेट्स हैं उसको हम स्टेट्स कह सकते हैं, लेकिन वो न इंटरनल तो वो सुपरमेसी रखते हैं अपने पॉपुलेशन के ऊपर, लेकिन एक्सटर्नली वो इंडिपेंडेंट नहीं है, बल्कि उसकी जो मरकज़ी हुकूमत है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की 4 जुलाई 1776 को अमेरिकन स्टेट्स बन गई हैं। उससे लेके आज तक जो एक्सटर्नल इंडिपेंडेंस है वो सिर्फ अमेरिकन फेडरल गवर्नमेंट को हासिल है, न कि स्टेट्स को। मैं आपको एक आसान एग्जांपल देता हूँ। जिस तरह हमारे पाकिस्तान जब आज़ाद हो गया तो रियासत दीर, रियासत चतराल, रियासत स्वात, ये भी रियासतें थी। इंटरनली वो अपने आवाम के ऊपर सुपरमेसी रखते रहे थोड़ी बहुत, लेकिन एक्सटर्नली वो इंडिपेंडेंट नहीं थे। तो इसी एक एलिमेंट की वजह से हम नहीं कह सकते कि वो आज़ाद रियासतें हैं, बल्कि उनका नाम असल में सूबे है। असल में वो सूबे है, जिस तरह ये हमारे वो प्रिंसली स्टेट्स हुआ करती थी, या जो हमारी स्टेट थी पाकिस्तान में, तो उसको हम स्टेट नहीं कह सकते हैं इन स्टेट की डिफिनीशन की रूह से और इन एलिमेंट्स की रूह से। अच्छा, अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। मेरी तरफ से खुदा हाफिज़।